मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में ऐसा कौन सा आदमी है कि अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो वो उसे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे? बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा आसमानी बाप अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना देगा। अब्दी और गैर मुत्तगीर कलाम खुदा। दुआ। खुदा के साथ चलना, हिस्सा 1। दुआ, हिस्सा 12। हमें क्या दुआ करनी चाहिए, हिस्सा 6। रूहुल कुद्स की तलाश, रूहुल कुद्स से मामूर होने की तलाश। मसीहियों को इसी तरह रूहुल कुद्स की तलाश करनी चाहिए जिस तरह वो खुदा की तलाश करते हैं, क्योंकि बाप, बेटा और रूहुल कुद्स एक ही ज़ात में खुदा है। लेकिन ये खुदा पाक रूह है जो हमारे साथ रहा है और कलीसिया के दौर से ही हमारी मदद कर रहा है। यकीनन रूहुल कुद्स की तलाश का मतलब यहाँ ये नहीं है कि रूहुल कुद्स हमारे अंदर नहीं या बहुत दूर है। रूहुल कुद्स जो पहले ही हमें मौजूद है, हमारे साथ है, यहाँ तक कि अगर हम उसकी तलाश नहीं करते। रूहुल कुद्स की वजह से जो खुदा के बेटे यीशु मसीह के वसीले से हमारे पास आया, हमारी अपनी जिंदगियाँ रूहुल कुद्स को देने की दुआ करने की ज़रूरत है ताकि हम रूहुल कुद्स से मामूर रहें। अगरचे ये तासरात मुख्तलिफ हैं, पर खुदा बाप को तलाश करना, खुदा की बादशाही की तलाश करना, खुदा की बादशाही के आने की तलाश करना और फजल और ईमान की तलाश के लिए दुआ करना सब एक ही तनाज़र में हैं, क्योंकि सब कुछ रूहुल कुद्स के ज़रिए होता है। अगर आप महज इस मतन के अल्फाज पर निगाह डालें तो ऐसा लगता है जैसे खुदा सब कुछ सुनता है। हम खुदा के फर्जंद मांगे, ढूंढें और खटखटाएं, और जो कुछ भी हम मांगे वो सुनेगा। ताहम लूका में इसी मतन के साथ ये जाहिर करते हुए कि हमें जो कुछ मांगने, ढूंढने और खटखटाने की ज़रूरत है और जो खुदा सिर्फ हमें दे सकता है, रूह है। लिखा है, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में से ऐसा कौन सा बाप है जब उसका बेटा रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे, या अंडा मांगे तो उसको बिच्छू दे? बस जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूहुल कुद्स क्यों ना देगा। जब खुदा के चुने हुए लोग रूहुल कुद्स के लिए दुआ करेंगे तो खुदा उन्हें रूहुल कुद्स जरूर देगा। दूसरे लफ्जों में वो हमें ऐसा बनाएगा कि रूहुल कुद्स की हुक्मरानी की जिंदगी, रूहुल कुद्स की सरबराही में जिंदगी और रूहुल कुद्स से भरपूर जिंदगी गुजारें। यीशु के जी उठने और खुदा की बादशाही के बारे में बात करने के बाद वो आसमान पर चढ़ गया और कहा, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। और जिसे उसने भेजा वो रूहुल कुद्स था। लिहाजा रूहुल कुद्स खुदा का रूह है जो खुदा के जरिए भेजा गया और यीशु के जरिए भेजा गया। खुदा का रूह है और मसीह का रूह है। जिस तरह खुदा सच्चाई है और यीशु मसीह सच है, रूहुल कुद्स जो सच है खुदा की गहरी बातों को भी जानता है। गुनाह और रास्तबाजी और अदालत के बारे में दुनिया को कसूरवार ठहराएगा, हमारे साथ रहने के लिए आएगा और वो हमें सब कुछ सिखाएगा और यीशु की कही हुई सब बातों की याद दिलाएगा। कोई भी रूहुल कुद्स के बगैर ये नहीं कह सकता कि यीशु खुदावंद है। बाइबल यहाँ तक बयान करती है, इसी तरह रूह भी हमारी कमजोरी में हमारी मदद करता है, क्योंकि जिस तौर से हमको दुआ करना चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शिफात करता है जिनका बयान नहीं हो सकता। और दिलों का परखने वाला जानता है कि रूह की क्या नीयत है, क्योंकि वो खुदा की मर्जी के मुआफिक मुकद्दसों की शफात करता है। लिहाजा पौलुस रसूल ने यह भी कहा, और हर वक्त और हर तरह से रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो और इसी गर्ज से जागते रहो कि सब मुकद्दसों के वास्ते बिला नागा दुआ किया करो। और यीशु के छोटे भाई यहूदा ने कहा, मगर तुम्हें प्यारो अपने पाक तरीन ईमान में अपनी तरक्की करके और रूहुल कुद्स में दुआ करके। रूहुल कुद्स जो खुदा है हमेशा हमारे साथ रहता है और तसलीस खुदा की तलाश करता है, हत्ता कि जो हम नहीं जानते। लिहाजा हमें इसी खुदा रूहुल कुद्स की तलाश करनी चाहिए। हमें अपनी ज़िंदगी को रूहुल कुद्स से भरे होने के लिए, रूहुल कुद्स से मामूर रहने के लिए दुआ करने की ज़रूरत है। खुदा ने वादा किया कि खुदा अपने फर्जंदों को जो दुनिया की ख्वाहिशात की तलाश नहीं करते, बल्कि जो खुदा की बादशाही और इस ज़िंदगी की तलाश करते हैं
اور جو بادشاہی کے ساتھ آئے گی اور روح القدس کی معموری کی تلاش ہے، روح القدس کی معموری ضرور دے گا، لہٰذا ہمیں تلاش کرنا چاہیے، سب سے بڑھ کر ہمیں روح القدس کی تلاش کرنی چاہیے۔ بائبل کو زندگی کا کلام بننے کے لیے تلاش کرنا۔ جس طرح جسم کی زندگی اور نشو و نما کے لیے کھانا بہت ضروری ہے، اسی طرح روح کے لیے بھی کھانا ضروری ہے۔ بدقسمتی سے خدا کے لوگوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو بائبل کو بہت مشکل سمجھتے ہیں اور اس سے کتراتے ہیں، یا بائبل کے ذریعے خدا کو زیادہ سے زیادہ جاننے کا جوش نہیں رکھتے، اور اس کے بجائے خدا کے فرزند کی حیثیت سے اپنی روحانی ذمہ داریوں کو خدمت اور ہدیوں سے بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہیں یہ احساس نہیں ہے کہ بائبل کو پڑھنا اور مطالعہ کرنا خدا کا حکم ہے، لیکن وہ اسے زندگی کے بہت سے شعبوں میں سے اس کے فرزندوں کی حیثیت سے خدا کی خدمت کا ایک حصہ ہے کے طور پر دیکھتے ہیں، اور جب وہ تخت سلطنت پر جلوس کرے تو اس شریعت کی جو لاوی کاہنوں کے پاس رہے گی ایک نقل اپنے لیے کتاب میں اتار لے اور وہ اسے اپنے پاس رکھے اور اپنی ساری عمر اس کو پڑھا کرے، تاکہ وہ خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا اور اس شریعت اور آئین کی سب باتوں پر عمل کرنا سیکھے، جس سے اس کے دل میں غرور نہ ہو کہ وہ اپنے بھائیوں کو حقیر جانے اور ان احکام سے نہ تو داہنے نہ بائیں مڑے، تاکہ اسرائیلیوں کے درمیان اس کی اور اس کی اولاد کی سلطنت مدت تک رہے، یہاں تک کہ اگر وہ روحانی خوراک نہیں کھاتے ہیں تو ان کے خیال میں وہ زندہ ہیں، کیونکہ جسم زندہ ہے۔ یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے اور شیطان کا سب سے بڑا حربہ ہے۔ وہ ہمیشہ یہ کہہ کر عذر کرتے ہیں کہ ان کے پاس بائبل کو پڑھنے اور مطالعہ کرنے کا وقت نہیں ہے، اور یہ کہ وہ مقدس کام کریں، جیسے کہ بائبل پڑھنا جو وہ خود ہی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ کوئی دوسرا ان سے ایسا کرنے کو کہے۔ وہ اسے بھول رہے ہیں کہ کس طرح مکمل طور پر گنہگار انسان ہیں، اور تو بچپن سے ان پاک نوشتوں سے واقف ہے جو تجھے مسیح یسوع پر ایمان لانے سے نجات حاصل کرنے کے لیے دانائی بخش سکتے ہیں۔ ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے، کیونکہ خدا کا کلام زندہ اور مؤثر اور ہر ایک دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے، اور جان اور روح اور بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے اور دل کے خیالوں اور ارادوں کو جانچتا ہے۔ بائبل خدا کا کلام ہے، لہٰذا اگر آپ خدا کے فرزند ہیں جو خدا سے دعا کرتے ہیں تو آپ کو خدا کے کلام بائبل کو ضرور جاننا چاہیے۔ ہمیں خدا کو بائبل خدا کے کلام کے ذریعے جاننا چاہیے۔ بدقسمتی سے ایسے لوگ ہیں جو یہ نہیں مانتے کہ بائبل زندہ خدا کا کلام ہے، یا اسے ہلکے سے لیتے ہیں۔ وہ اسے صرف ایک اچھا مواد یا پڑھنے کے لیے کلیسیا کی کٹھن کتاب کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ہر روز ان کے پاس بائبل خدا کا کلام قریب نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ خدا جو بائبل کا موضوع ہے، روح القدس جو بائبل کا مصنف ہے، اور یسوع مسیح جو مرکزی کردار ہے کو جانتے، مانتے اور پیار نہیں کرتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں تلاش کرنا چاہیے۔ یہ ایسی چیز ہے جسے ہم اپنی گنہگار فطرت کے ساتھ نہیں کر سکتے، لہٰذا ہمیں خدا کا فضل تلاش کرنا چاہیے۔ ہمیں خدا کے فضل سے کلام کو ہماری زندگی بننے کے لیے تلاش کرنا چاہیے۔ ہمیں کلام کے ذریعے فضل سے مسلسل لطف اٹھانا چاہیے۔ آخر میں ہمیں کیا دعا کرنی چاہیے کا اختتام خدا کے ساتھ ہمارے تعلقات کی بحالی کے لیے ہے۔ خدا کے ساتھ نزدیکی سے چلنے کے قابل ہونے کے لیے ہمیں خدا سے کچھ حاصل کرنے کے بجائے خدا کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اس دنیا میں لطف اٹھانے کے لیے کچھ حاصل کرنے کے بجائے خدا کی بادشاہی کی تلاش کریں۔ اس دنیا پر حکمرانی کرنے کی نہیں، بلکہ خدا کی بادشاہی کی آمد کی تلاش کرنا چاہیے، اور خدا کے علم کے ساتھ شروع کرتے ہوئے ہمیں پاکیزگی، فضل اور ایمان اور خدا سے محبت اور اطاعت کی بھی تلاش کرنی چاہیے، تاکہ خدا کے ساتھ ہمارا اتحاد برقرار رہے۔ خدا کے ساتھ چلتے ہوئے ہم شادمانی اور شکر گزاری کا لطف اٹھائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں تکلیف کو قبول کرنا ہے، لہٰذا آخرکار خدا کے ساتھ اتحاد کے ذریعے دل و جان سے چلنے سے لطف اٹھانے کے لیے ہم میں روح القدس سے معمور ہونے اور مکاشفہ کے ذریعے خدا کا کلام ہماری زندگیوں میں زندگی بننے کے لیے بتایا گیا تھا۔ خدا کے فرزند ہونے کے ناطے اگر ہم متحد ہو کر خدا، بادشاہ اور باپ کے ساتھ کامل تعلقات میں چلیں تو ہمیں ایمان سے پتہ چل جائے گا کہ خدا اپنے فرزندوں کا پورا خیال رکھتا ہے، اور اب اس ایمان کے ساتھ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ بائبل جو وقت سے ماورا ہے، دعائیہ سلسلہ ہمیں کیا دعا کرنی چاہیے جاری ہے۔